अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है करारदाद पाकिस्तान, जो 23 मार्च 1940 को हुई। इसको दी पाकिस्तान रेजोल्यूशन 1940 भी कहा जाता है, साथ में लाहौर रेजोल्यूशन 1940 भी कहा जाता है। तो उर्दू में मैं एक्सप्लेन करूँगी। स्क्रीन पे आपको नोट्स नज़र आ रहे होंगे, तो आपने ये नोट्स के स्क्रीनशॉट ले लेने हैं और प्रिंट निकाल लेना, या आप इसको खुद ही लिख भी सकते हैं। और नोट्स कोई भी, आपने देखा होगा कि नोट्स कोई भी नहीं शेयर करता, मैं आपके साथ नोट्स भी स्क्रीन पे शेयर करती जा रही हूँ। तो इस तरह बहुत सारे टॉपिक्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं पाकिस्तान अफेयर्स के। होप आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसका जो पस मंज़र है, इसको आप अगर उर्दू में लिखना चाहें तो उसका आप लिखेंगे, बैकग्राउंड को पस मंज़र कहेंगे। जिसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। 1935 के एक्ट के तहत इंतखाबात करने का ऐलान किया गया, जिसमें कांग्रेस ने कामयाबी हासिल की और सूबों में इनकी वजारतें कायम हुई। उन्होंने 2.5 साल हुकूमत की। ये 2.5 साल मुसलमानों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थे। 1935 में दूसरी जंग अज़ीम के मौके पर इसका खात्मा हुआ, क्योंकि बरतानिया के ताउन के पेशकश को कबूल करने के लिए जो शराइत कांग्रेस ने रखी थी उसे नामंजूर कर दिया गया था। मुस्लिम लीग के क़याम के बाद मुसलमानों ने एक अलग और ख़ुद मुख्तार आज़ाद रियासत की ज़रूरत को महसूस किया। नेहरू रिपोर्ट के बाद ये शिद्दत इख्तियार कर गई, क्योंकि इस रिपोर्ट से हिंदुओं की ज़हनियत खुलकर सामने आ गई थी। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता आयात है। मुसलमान हिंदुओं के साथ मिलकर उसे अमली तौर पर नाफिज नहीं कर सकता था, इसलिए उन्होंने पाकिस्तान का मुतालबा किया, जो कि करारदाद की रूह था। मुस्लिम लीग की सिंध की शाख ने 1938 में हिंदुस्तान को 2 हिस्सों में तकसीम कर देने की सिफारिश की। चनांचा 1940 में मुस्लिम लीग की मजलिस आमा और कौंसिल ने अपनी दिल्ली इजलास में ये फैसला किया कि इस साल मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में एक अलहदा, आज़ाद और खुद मुख्तार मुमलिकत का बाकायदा मुतालबा किया जाए। करारदाद जो पेश हुई वो 4 फरवरी के इजलास दिल्ली में वर्किंग कमेटी ने 22-23 मार्च 1940 को लाहौर में मुस्लिम लीग के जलसा आम के इनेकाद का ऐलान कर दिया था। खाकसार उलमिया मुस्लिम लीग के इजलास से 3 रोज़ कबल 19 मार्च को लाहौर में खाकसारों का हुकूमत से तारीखी तसावुम हो गया, जिसकी वजह से इस तारीखी इजलास के मुलतवी होने का ख़तरा पैदा हो गया। मामला ये था कि हुकूमत ने फ़ौजी जमातों को गैर कानूनी करार देकर मखसूस वर्दी पहनने और परेड करने पर पाबंदी आयद कर दी। खाकसार जमात ने इन अहकामात की खिलाफ वर्जी की, जिससे खाकसार पुलिस तसावुन के नतीजे में तकरीबन 50 खाकसार मारे गए। खतरा था कि इजलास मुलतवी न हो जाए, लेकिन कायद आज़म ने इजलास मुलतवी करने के लिए तमाम मशवरों को रद्द कर दिया और 21 मार्च को लाहौर पहुंचे। कायद आज़म ने अपने इस्तकबालिया जुलूस की इजाज़त न दी और सीधे खाकसारों की इयादत करने हस्पताल पहुंचे, जिससे हालात फिर खुशगवार असर पड़ा। कायद आज़म का खुतबा सदारत 22 मार्च 1940 को लाहौर में मुस्लिम लीग का 27वां इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें अपने खुतबा सदारत में कायद आज़म ने फरमाया, अगर हुकूमत बरतानिया चाहती है कि बरसगीर के लोगों को अमन और खुशहाली हासिल हो, तो उसकी सिर्फ एक सूरत है कि हिंदुस्तान को आज़ाद कौमी मुमलिकतों में तकसीम करके बड़ी अक़वाम के लिए वतन कायम कर दिए जाएँ। कायद आज़म ने दौरान तकरीर लाला लाजपत राय का एक ख़त सुनाया, जो उन्होंने 1924 में C.R. दास को लिखा था, जिसमें कहा गया था कि मुसलमान और हिंदू 2 मुख्तलिफ कौमें हैं, जिन्हें मदगम करके एक कौम बनाना नामुमकिन है। ये ख़त सुनकर लोग हैरान रह गए। मलिक बरकत अली के मुंह से निकल गया कि लाजपत राय तो नेशनलिस्ट हिंदू थे। इस पर कायद आज़म ने कहा कि कोई हिंदू नेशनलिस्ट नहीं हो सकता, हर हिंदू अव्वल व आखिर हिंदू है। मुसलमानों के लिए अलहदा मुमलिकत के हक में दलाइल देते हुए उन्होंने फरमाया, कौमियत की हर तारीफ की रूह से मुसलमान एक कौम है और इस बात के मुस्तहिक हैं कि उनका अपना इलाका और अपनी मुमलिकत हो। हमारी ख्वाहिश है कि हम एक आज़ाद और खुद मुख्तार कौम की हैसियत से अपनी सकाफती और इक़्तिसादी और सियासी ज़िंदगी में अपने तसव्वुरात और मिजाज के मुताबिक भरपूर तरक्की करें। करारदाद लाहौर के पेश गनंदगान 23 मार्च के एक इजलास में सूबे बंगाल के रहनुमा मौलवी फजल हक ने मुसलमानों के मुतालबात पर मबनी एक तारीखी करारदाद पेश की, जिसे अब करारदाद पाकिस्तान के नाम से याद किया जाता है। ताईद गनंदगान इस
قرارداد کی تائید یوپی سے چودھری خلیق الزمان بیگم، محمد علی جوہر ممبئی سے، آئی چندری گڑھ سندھ سے جناب عبداللہ ہارون، صوبہ بلوچستان سے قاضی محمد عیسیٰ، صوبہ سرحد سے سردار اورنگزیب اور پنجاب سے مولانا محمد علی ظفر نے کی، اور پھر اس قرارداد کو 24 مارچ کو خوشی اور مبارکباد کے نعروں اور اتفاق کے رائے سے منظور کر لیا گیا۔ قرارداد لاہور کا متن 400 الفاظ اور 4 مختصر پیراگراف پر مشتمل یہ قرارداد انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کے الفاظ یہ تھے: اس ملک میں کوئی خاکہ قابل عمل یا مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہ ہوگا جب تک وہ مندرجہ ذیل اصولوں پر مرتب نہ کیا جائے، یعنی جغرافیائی لحاظ سے متعلقہ علاقے الگ خطے بنا دیے جائیں اور جو علاقائی ترمیمیں ضروری سمجھی جائیں کر لی جائیں۔ جن علاقوں کے اندر مسلمان کو ازروِ آبادی اکثریت حاصل ہے وہ یکجا ہو کر ایسی آزاد ریاست بن جائے جن کے اجزائے ترکیبی خود مختار اور مقتدر ہوں۔ ہندوؤں کا رد عمل کیا تھا؟ اس پہ قرارداد لاہور کا پاس ہونا تھا کہ ہندو اخبارات اور رہنماؤں نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ اس قرارداد میں لفظ پاکستان کا ذکر نہ تھا۔ ہندو پریس نے اسی قرارداد پاکستان کا نام دینا شروع کر دیا تو بالآخر مسلم لیگ نے بھی اس کا نام قرارداد پاکستان قرار دیا۔ مسلم لیگ کے تقسیم ہند کے مطالبے کے لیے ہندوؤں کی طرف سے مخالفت ہونی ہی تھی۔ بعض انگریز رہنما بھی اس کے مخالف تھے اور میدان میں اتر آئے۔ انہوں نے یہ پروپیگنڈا شروع کیا کہ مسلم لیگ نے صرف مسلم اکثریت کے علاقوں کو پیش نظر رکھا ہے اور ہندو اکثریت کے علاقوں میں بسنے والے مسلمانوں کا کوئی خیال نہیں کیا۔ انہیں ایسی مملکت کے قیام سے کیا فائدہ پہنچے گا؟ ہندوؤں نے جذبات بھڑکانے کے لیے انہوں نے کہا کہ تقسیم کا مطلب بھارت ماتا کے ٹکڑے کرنا ہے۔ گاندھی نے اسے ایک اخلاقی برائی اور پاپ قرار دیا۔ اس نے اخبار ہریجن میں لکھا: میرا خیال ہے مسلمان تقسیم کو قبول نہ کریں گے۔ دو قومی نظریہ ایک جھوٹ ہے۔ برظاہر کہ مسلمانوں کی اکثریت نو مسلم ہے اور یا تو مسلمانوں کی اولاد۔ 21 اگست 1940 کو روزنامہ ٹریبیون نے پاکستان اسکیموں کو ناقابل قبول اور گھناؤنی اسکیم سے تشبیہ دی۔ کانگریس کا رد عمل کیا تھا؟ کانگریس نے ان تجاویز کو مسترد کر دیا۔ کانگریس کے لیڈر گاندھی کے الفاظ یہ تھے: آزادی کا یہ پروانہ ایسے چیک کی مانند ہے جو اس بینک پر کاٹا گیا ہے جس کا دیوالیہ نکل رہا ہے۔ کانگریس کے نزدیک صوبوں کو الگ حکومت اور دستور بنانے کا حق ملنے کی صورت میں تقسیم ملک کا یا دوسرے لفظوں میں قیام پاکستان کا امکان پیدا ہو جاتا تھا۔ مسلم لیگ کا کیا رد عمل تھا؟ مسلم لیگ نے اس بات پر اطمینان ظاہر کیا کہ ان تجاویز میں امکان پاکستان کو تسلیم کر لیا گیا ہے، لیکن اس بات پر تنقید کی کہ پاکستان کو براہ راست اور واضح طور پر کیوں نہیں تسلیم کیا۔ قائد اعظم نے اس بات پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا کہ ان تجاویز میں پاکستان کا نظریہ واضح طور پر قبول نہیں کیا گیا تھا۔ ان سب باتوں کو مدنظر رکھتے ہوئے مسلم لیگ نے بھی کرپس کی تجاویز کو مسترد کر دیا۔ انگریزوں کا رد عمل: کچھ انگریزی اخبارات نے تو قرارداد کی خبر مختصر طور پر شائع کی جبکہ کچھ نے اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیا، جو کہ ہندوستانی نیشنلزم پر کاری ضرب کے مترادف تھا۔ دی ٹائمز نے لکھا کہ مسلمان اگر ایک الگ قوم کے طور پر اپنا وجود منوانے میں کامیاب ہو گئے تو یہ سب کانگریس کا کیا دھرا ہے۔ اس اخبار نے پاکستان کی تجویز کو یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ اس سے ہندوستانی وحدت کا شیرازہ بکھر جائے گا۔ تو یہ تھا آج کا ٹاپک۔ ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسکرین سے آپ نوٹ کر لیں، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ اگر لیکچر پسند آیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔